दाऊद मसीह के वसीले से यानी कि जो खुदा ने वादा किया कि तेरा बेटा सुलेमान अब तक हुकूमत करेगा, वो मसीह की बाबत वो बात कर रहा है। और उसके बाद हम देखते हैं कि मैं उसका बाप हूंगा, 13वीं आयत में लिखा है, और मैं उसका बाप हूंगा और वो मेरा बेटा होगा। यानी कि खुदा सुलेमान के बारे में यहाँ कह रहा है कि वो मेरा बेटा होगा और मैं उसका बाप होगा, लेकिन असल में वो खुदावन यीशु मसीह के बारे में कह रहा था कि वो मेरा बेटा होगा और मैं उसका बाप हूंगा। इसीलिए खुदावन यीशु जब दुनिया में आए तो उसने खुदावन को अपना बाप कहा। ये प्रोफेसी थी जो खुदावन ने पूरी करनी थी, क्योंकि उसने उसे बाप ही कहना था। हम एक और जगह देखते हैं, ये ज़बूर अगर कोई निकाले 89 ज़बूर है, 99 ज़बूर है, 89 ज़बूर है, 25 से 27 आयत कोई भी पढ़े ताकि हमें पता चले कि प्रोफेसीज पहले से हो चुकी है, नबूवतें पहले से हो चुकी हैं कि जो बेटा होगा यीशु मसीह होगा वो खुदा को बाप कहेगा और वो उससे बेटा कहेगा। ये सब पहले ही खुदा इस चीज पर मुत्फिक हो चुका था कि उसने ये करना है। और लोग इसी गलतफहमी में है कि यीशु तो बेटा है, ये तो दूसरे नंबर का खुदा है। ये बात नहीं है, वो खुद खुदावंद खुदा है, वो दुनिया का बनाने वाला है, वो अल्फा ओमेगा इब्तिदा और इंतहा है, अव्वल और आखिर है। हाँ जी पढ़े। 25-27 मैं उसका हाथ समुद्र तक बढ़ाऊंगा और उसके दाहिने हाथ को दरियाओं तक। वो मुझे पुकार कर कहेगा तू मेरा बाप और मेरा खुदा और मेरी निजात की चट्टान है। और मैं उसको अपना लोठा बनाऊंगा और दुनिया का शहंशाह। मैं अपनी शफकत को और उसके लिए अब तक कायम रखूंगा और मेरा अहद उसके साथ ला तब्दील रहेगा। आमीन। बस इतना काफी है, ये 28 तक हो गई है। यानी कि खुदावंद फरमाता है कि मैं उसका हाथ समुंदर तक बढ़ाऊंगा और उसके दाहिने हाथ को दरियाओं तक, यानी कि सी टू सी उसकी किंगडम होगी, यानी कि पूरी दुनिया पर वह हुकूमत करेगा। और वो मुझे पुकार कर कहेगा तू मेरा बाप है। इसलिए मसीह ने खुदा को हर वक्त अपना बाप कहा। और उसके बाद और मैं उसको अपना पिलोठा बनाऊंगा। ये भी खुदावन ने कहा कि वो मेरा इकलौता बेटा है, वो मेरा पिलोठा बेटा है। ये प्रोफेसी के मुताबिक, नबूवत के मुताबिक ये सब कुछ हो रहा था और हम यही समझते रहे सारी जिंदगी कि मसीह तो बेटा है, वो तो ताबेदार है खुदा के, वो तो खादम है, वो तो दुनिया का मारा और कूटा हुआ है, हमने उसकी कदर ना जानी। लेकिन आप देखते हैं कि ये प्रोफेसीज में पहले से जिक्र था कि वो खुदा को अपना बाप कहेगा और खुदा उसे अपना बेटा कहेगा। और खुदा कहता है कि मैं उसकी नस्ल को हमेशा तक कायम रखूंगा और उसके तख्त को जब तक आसमान है। यानी कि 29 आयत में ये लिखा है कि मैं उसकी नस्ल को हमेशा तक कायम रखूंगा। कौन नस्ल है? हम नस्ल हैं, आप नस्ल है, मसीह की नस्ल है। लेकिन आप उसकी नस्ल तब बनते हैं जब आप खुदा का रूह हासिल करते हैं। अगर आपके पास खुदा का रूह नहीं है तो आप खुदा की नस्ल में शामिल नहीं हो सकते, क्योंकि खुदा ने इब्राहिम को कहा था कि दुनिया के सब कबीले तेरे वसीले से बरकत पाएंगे। और फिर इसहाक से भी यही खुदा ने वादा किया था, फिर याकूब से भी यही वादा किया था कि दुनिया के तमाम कबीले तेरी नस्ल के वसीले से बरकत पाएंगे। और फिर आप जब 72 ज़बूर में जाते हैं तो वहां लिखा है कि खुदावंद यीशु मसीह के बारे में कहा गया है कि दुनिया के सब कबीले तेरी नस्ल के वसीले से बरकत पाएंगे। यानी कि दाऊद को कहा गया है और ये मसीह खुदावंद के बारे में कहा गया है। और जब मसीह यीशु है जो इब्राहिम की नस्ल है, जब उसका रूह हमारे अंदर आता है, जिसे रूह कुद्दस कहते हैं, क्योंकि अगर हम उसको मसीह का रूह नहीं तस्लीम करते तो इब्राहिम की बरकत हमारे अंदर आ ही नहीं सकती। क्योंकि मसीह जो है वो इब्राहिम की नस्ल है, वो जू है, वो जूइश है, यानी कि वो यहूदियों का रूह है, यहूदी रूह है। अगर जब वो हमारे अंदर आता है तो फिर हम उसकी नस्ल बन जाते हैं।
اگر اس کا روح، اس کا سیڈ جو یسوع مسیح کا روح ہے ہمارے اندر نہیں آتا تو ہم خدا کی نسل اور ابراہیم کے وارث نہیں ہو سکتے۔ خدا نے ابراہیم کو کہا کہ تو ایمان سے جیتا رہے گا، اور پالوس بھی یہ کہتا ہے کہ میرا بندہ، میرا راست باز بندہ ایمان سے جیتا رہے گا، اور شریعت کے وسیلے سے آپ خدا کے نزدیک راست باز نہیں ٹھہر سکتے۔ لیکن جب آپ ایمان کے تحت آتے ہیں، ابراہیم کے وارث بنتے ہیں، مسیح کا روح آپ کے اندر آتا ہے، آپ خدا کے روح کی ہدایت سے چلتے ہیں، تو پھر خدا کے وارث بنتے ہیں۔ یعنی شریعت کے وسیلے سے آپ خدا کے بیٹے نہیں بن سکتے، لیکن ایمان کے وسیلے سے مسیح پر جب آپ ایمان رکھتے ہیں تو لکھا ہے کہ جو مسیح پر ایمان لاتے ہیں وہ نہ جسم کی خواہش سے، نہ انسان کے ارادہ سے، بلکہ خدا سے پیدا ہوتے ہیں۔ یعنی وہ لوگ خدا کے فرزند بن جاتے ہیں۔ اور رومیو 8 میں لکھا ہے کہ جو خدا کی روح کی ہدایت سے چلتے ہیں وہی خدا کے بیٹے ہیں۔ اگر آپ کے پاس خدا کا روح نہیں ہے تو آپ خدا کی بادشاہت کے اندر نہیں ہے، کیونکہ خداوند یسوع نے اپنے کلام میں فرمایا ہے، یوحنا 3 اس کی 3 آیت، یوحنا 3 آیت اور 7 آیت میں، کہ جب تک تو نئے سرے سے پیدا نہیں ہوگا، جب تک تو پانی اور روح سے پیدا نہیں ہوگا، تو خدا کی بادشاہت کو دیکھ بھی نہیں سکتا اور اس کے اندر بھی داخل نہیں ہو سکتا۔ یعنی کہ خداوند یسوع پر آپ کا اگر ایمان نہیں ہے تو آپ روح القدس نہیں حاصل کر سکتے، اور جب روح القدس اگر آپ نے حاصل نہیں کیا تو آپ خدا کی بادشاہت میں داخل نہیں ہو سکتے، اور اس طرح آپ آسمان پر اڑ بھی نہیں سکتے۔ جب مسیح آئے گا بادلوں پر ریپچر میں، تو کیا ہوگا کہ آپ کے اندر اگر اس کا روح ہے، رومیو 8 آیت کے مطابق، کہ ہم پڑھتے ہیں، کوئی بھی پڑھے بھی تاکہ خدا کی کلیسیا کو معلوم ہو کہ اگر آپ کے پاس خدا کا روح نہیں ہے تو آخری دن، یعنی کہ جب خداوند آئے گا تو آپ زندہ نہیں ہو سکتے۔ زندہ کرنے والی تو روح ہے۔ آپ رومیو 8 اس کی 11 آیت کوئی پڑھے پلیز۔ اور اگر اسی کا روح تم میں بسا ہوا ہے جس نے یسوع کو مردوں میں سے جلایا، تو جس نے مسیح یسوع کو مردوں میں سے جلایا وہ تمہارے فانی بدنوں کو بھی اپنے اس روح کے وسیلہ سے زندہ کرے گا جو تم میں بسا ہوا ہے۔ آمین۔ یعنی اگر روح بسا ہوگا تو پھر آپ زندہ ہوں گے۔ اگر آپ کے اندر خدا کا روح بسا ہوا نہیں ہے تو آخری دن آپ زندہ نہیں ہو سکتے۔ لیکن 1000 سال کے بعد جب مسیح بادشاہی کر لے گا تو پھر تمام دنیا کے لوگ زندہ ہو جائیں گے 1000 سال کے بعد۔ تو اس وقت انصاف ہوگا۔ اگر آپ خدا کے انصاف میں فیل ہو جاتے ہیں، یعنی آپ نے کسی بھوکے کو نہیں دیا، آپ نے کوئی اچھا کام نہیں کیا، آپ کے اندر کوئی پھل نہیں ہے خدا نخواستہ، تو پھر آگ اور گندک کی جھیل انتظار کرے گی ان لوگوں کا جو خدا کے پیمانے پر پورے نہیں اترتے، یعنی نہ بھوکے کو کھانا کھلایا، نہ ننگے کو کپڑا پہنایا، کوئی اچھا کام ہی نہیں کیا، تو کیسے آسمان پر رہ سکتے ہیں جب ان کے اندر رحم نہیں ہے؟ اگر آپ کے اندر محبت نہیں ہے، اگر آپ کے اندر رحم نہیں ہے، اگر آپ کے اندر ایمان نہیں ہے، تو آپ کا آسمان کی بادشاہی میں داخل ہونا تقریباً ناممکن ہے۔ کیونکہ جب آپ کے اندر ایمان ہوگا تو مسیح پر ایمان لا کر آپ بپتسمہ لیں گے۔ اگر آپ کے پاس محبت ہوگی تو آپ پڑوسی کو اپنے برابر پیار کریں گے، کسی پر ظلم نہیں کریں گے، کسی کو قتل نہیں کریں گے، کسی کی چوری نہیں کریں گے۔ یعنی پوری شریعت ہے جو محبت کے قاعدے پر چلتی ہے، اپنے پڑوسی کو اپنے برابر پیار کرنا۔ لیکن اگر آپ اپنے پڑوسی کو مارتے ہیں، اس کے خلاف برے منصوبے باندھتے ہیں، یا کوئی ایسے کام کرتے ہیں جس میں پڑوسی کو نقصان ہو، تو وہ تو خدا کی شریعت کے مطابق ہی آپ پر وہ جو گناہ لاگو ہو جائے گا۔ لیکن شریعت کی تکمیل جو ہے وہ ہے اپنے پڑوسی کو اپنے برابر پیار کرنا۔ تو آپ پوری شریعت پر عمل کر سکتے ہیں اگر آپ کے اندر محبت ہو۔ اور پھر انصاف، اگر آپ کے پاس انصاف نہیں ہے